अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं प्रवेश संधीला सोशल मीडिया टॉक शो के साथ इस वक्त फील्ड मार्शल ईरान में और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म सऊदी अरब के बाद कतर में और इस्लामाबाद में मौजूद हैं हमारे भाई आमिर इलियास राना साहब। अस्सलाम वालेकुम आमिर भाई। जी, वालेकुम अस्सलाम। आमिर भाई कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? शुक्र, आप सुनाएँ यूरोप में घूम फिर रहे थे, खैरियत है? बस जी, मौसम अच्छा है और घूमने फिरने को जो दिल वो अच्छा मौसम हो तो घूमने फिरने को बड़ा दिल करता है। चलें, अच्छी बात है ये तो। अब तो दिल कर रहा है कि जल्दी से आपके पास पहुँच जाएँ और आपके पास खड़े होकर वो नज़ारा देखें, जिस नज़ारे को देखने के लिए पूरी दुनिया इंतज़ार कर रही है। लेकिन सबसे पहले ये बताएँ कि अचानक दौरा सऊदी अरब का और लेकिन आमिर इलियास राणा तो पहले से बता रहा था कि कुछ होने वाला है, सऊदी अरब ईरान जाने वाले हैं सॉरी मेहमान फील्ड मार्शल। ये अचानक था, पहले से प्लान था, ये क्या चीज़ थी अक्सर में, क्या चल रहा था और किस लिए गए हैं, मकसद क्या है? देखिए, मैं आपको बताऊँ मकसद सिंपल वाज़ेह है कि जब पाकिस्तान ने ये काम किया और एतमाद हासिल हुआ अमेरिका का भी, ईरान का भी और फिर उसमें बीजिंग, उसमें रियाज़, दोहा सब हमारे दोस्त तुर्किया, मिस्र सबको हम साथ लेके चले हैं कि जहाँ-जहाँ एतमाद हो सकता है और हम पे ट्रस्ट किया सबसे पहले ईरान ने। जी, मगरिबी मीडिया ने खबर दी कि जी तेहरान ने इनकार कर दिया तो उन्होंने कहा जी हम तो बिल्कुल जाएँगे पाकिस्तान और अब भी आज भी इस्लामाबाद एक प्रोग्राम में ईरानी सफ़ीर ने कहा है कि पाकिस्तान ही हमारी है कि जहाँ पे मीडिएशन हो सकती है सालिसी और यही बात सदर ट्रंप भी कह रहे हैं कि इस्लामाबाद के अलावा क्यों कोई दूसरा होगा, कि किसी और का तो किरदार ही नहीं है। तो ज़ाहिर है इस्लामाबाद जब ये किरदार अदा कर रहा है तो आप देखें ना कितने हाई सिक्योरिटी ज़ोन में वार ज़ोन है ना इस वक़्त तेहरान। वहाँ जब हमारे फील्ड मार्शल कल उतरे हैं, जहाँ उन्होंने आपको पता है जून में पिछली सारी फ़ौजी क़यादत और उनके एटमी साइंसदान मार दिए थे, सारे शहीद कर जी, दिए। इस दफ़ा भी खamenei साहब को शहीद किया और बेशुमार कमांडर्स को उनको जहाँ पे रा, खाद, मोसाद सॉरी खाद कह रहा हूँ, मोसाद और सीआईए मिलके काम कर रही थी। ऐसे में हमारे फील्ड मार्शल का वहाँ जाना जुर्रत का भी इज़हार है और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की दिफाई सलाहियतों पे एतबार का भी इज़हार है, कि हमें कोई परवाह नहीं है कि फिर हम जवाब दे सकते हैं, इसलिए वहाँ मौजूद हैं। और वो चीज़ें ज़ाहिर है इसीलिए हैं कि जो मीटिंग इस्लामाबाद में हुई, फिर पेपर एक्सचेंज हो रहे हैं अमेरिका और तेहरान के दरमियान में, तो मेरा ख़्याल है कि वो फील्ड मार्शल इसीलिए गए हैं कि जो उनकी कम्युनिकेशन चूँकि इंटरसेप्ट होती है ईरान की और बातचीत बरह रास्त करके ही फाइनल हो सकती है। उस खदशे के पेश नज़र ये खुद गए हैं और जो फाइनल मुसवदा होगा वो तैयार करके आएँगे ताकि अमेरिका के साथ बात करके और फिर इस्लामाबाद में हतमी तौर पे डेट रख ली जाए। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि ये जो अभी वहाँ पर गए हैं, ये तमाम मामलात जो हैं, अब जो अमेरिका की तरफ से मामलात हैं हमारे पास, ईरान के साथ तय करके वापस आएँगे और फिर तारीख दी जाएगी। मतलब तमाम चीज़ें अरेंज होने के बाद, फिक्स होने के बाद ही दोनों इस्लामाबाद में तशरीफ़ लाएँगे। तवक्को यही है कि फिर बहुत थोड़ा काम रह जाएगा जो आमने-सामने बैठ के होगा क्योंकि एक मीटिंग जो मत 21 घंटे कही जा रही है, ज़ाहिर है 21 घंटे वो यहाँ रहे जेडी वैंस, तो उसको कहा जा रहा है कि 21 घंटे के मुज़ाकरात थे, तवील मुज़ाकरात थे। तो चीज़ें जो फिर टेक्निकल एक्सपर्ट कमेटियाँ बनी थी दोनों तरफ से, अब उन सारे मुतालबात को देख के एक हतमी शक्ल देने के लिए कोई ड्राफ्ट तो चाहिए होगा ना, कि आप 2 मुल्कों के माबैन सुलह करा रहे हैं, तो शराइत तो तय होनी है ना। तो अमेरिका की तरफ से भी कुछ जो वो कह के गए थे कि हम इनको दे के गए हैं अपॉर्च्युनिटी कि ये उसे एक्सेप्ट कर लें, हमें हमारे लिए एटमी प्रोग्राम रेड लाइन है। और दूसरी तरफ ईरान ने कहा हमने भी समझे हैं और हमने उनको समझा दिया है कि ईरान क्या चाहता है। अमेरिकन हमें समझ गए हैं, हमने उनको बात समझा दी है। तो अब उन दोनों की समझाने को पेपरों के ऊपर लाने के लिए पाकिस्तान चूँकि चल रहा है, पाकिस्तान अपने दोस्तों के साथ है। तो जैसे आपने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म चले गए रियाज़ वहाँ पहुँच गए जद्दा पहुँच गए सऊदी अरब और फील्ड मार्शल पहुँच गए तेहरान और दोनों उसी मिशन पे हैं, जो मिशन पाकिस्तान है कि पाकिस्तान को आगे लेके जाना है अल्हम्दुलिल्लाह और मिल के सिविल मिलिट्री डिप्लोमेसी के तहत काम हो रहा है, जो कि अच्छे अंदाज़ में मेरे हिसाब में आगे जा रहा है। बिल्कुल ठीक है। फ़ील्ड मार्शल की सुप्रीम लीडर से भी मुलाकात हुई है या होने जा रही है? क्या इत्तला स सदर से तो चलो हुई। देखिए, हम ना मफ़रूज़ों पे नहीं जाएँगे, वो इत्तला दे ठीक, देंगे तो ठीक है। देखिए, ये ठीक। चीज़ें वो होती हैं कि स्पेकुलेशंस की बजाय क्योंकि वहाँ सिक्योरिटी थ्रेट बहुत बड़ा है। तो हुँ। हमें उस तरफ नहीं जाना कि जिससे कोई हमारी तरफ उँगली उठाए। इसीलिए पाकिस्तान ने अपने होंठ सिए हुए हैं इन पूरे मुज़ाकरात पे। आपको पता है ना फिर सोशल मीडिया पे जो आपका टॉक शॉक है, इस तरह के बेशुमार लोग हैं जो हमारे यहाँ टाकी-शाकी मार के और मुँह में हाथ में माइक पकड़ के और सवाल और जवाब लिए फिरते हैं और अपने आप को साफ़ी भी कहते हैं। कई हैं लोग जो साफ़ी भी थे, बिल्कुल, लेकिन सही। अक्सर वो हैं जो कहते हैं कि हम साफ़ी बन गए हैं। तो बन जाओ भाई साफ़ी, हम आप पे एतराज़ तो नहीं कर रहे, लेकिन आप साफ़त नहीं कर सकते, बाकी जो मर्ज़ी कर लो।
بالکل ٹھیک ہے. لیکن وہ ایک ہوتا ہے نا کہ آپ نے سب سے پہلے خبر دینی ہے اور سب سے مطلب اعلیٰ خبر دینی ہے، تو اس چکر میں پھر صحافت بہت پیچھے رہ جاتی ہے. چلیں ذرا یہ بتائیے کہ ایک طرف تو آپ اتنی پازیٹیو چیزیں باتیں کر رہے ہیں، لیکن دوسری طرف امریکہ کے جو جنگ کے وزیر جنگ جو ہیں، وہ ابھی بھی مطلب ان کی پریس کانفرنس چل رہی ہے، ابھی بھی وہ جنگ اور پھر وہ تباہی اور یہ وہ بھی ساتھ ساتھ چل رہا ہے سر. پہلے جو پچھلا فکرہ کہا نا، سب سے پہلے خبر، یہ تو صحافی کا اعزاز ہوتا ہے نا کہ بندہ دوڑتا ٹھیک. ہے. جرنلسٹ جو ہوتا ہے نا، وہ اسی کام کے لیے کرتا ہے کہ میں سب سے پہلے خبر بریک کروں. تو یہ تو بہرحال ایک رپورٹر کی نشانی ہے، صحافی کی ہے. تو وزیر جنگ یہ نہ کریں تو کیا کہیں؟ وہ وزیر ہوں، صحت تو ہے نہیں کہ ہم نے بندے مار کے اب ان کو ٹیکے لگانے ہیں. یہ تو مارنے والے لوگ ہیں. اور ٹرمپ کی جو پالیسی ہے وہ یہی ہے نا کہ اپنے آڈینس کو خوش کرنا ہے. میں نے ہوں. جی ایران کو جون میں انہوں نے کہا ایٹمی پروگرام ختم کر دیا. وہ بنانے والے تھے بھائی، اب وہ 60% افزودہ یورینیم تو وہیں کا وہیں موجود ہے. اب تو اس کی ملکیت لینے پہ بات ہو رہی ہے کہ کیا پاکستان لے جائے یا رشیا کی. میرے حساب میں تو عمان میں آفر آئی تھی کہ آپ ہم رشیا کے حوالے کر دیتے ہیں، کیونکہ وہی ہمارے ساتھ انریچمنٹ پہ پروگرام پہ یورینیم کے کر رہے ہیں کام. نہیں مانی گئی تھی اور حملہ کر دیا گیا تھا. تو اب ایک نئے سرے سے بات چیت ہو رہی ہے. اور ظاہر ہے کہ وہ ایک ایسا 60% پلس 450 کے جی کے قریب یا 420 کے جی کے قریب یورینیم ایران کے پاس موجود ہے، جس سے چند ہفتوں میں ایٹمی وار ہیڈ بن سکتے ہیں. اور وار ہیڈ لے جانے کے لیے میزائل پروگرام کامیابی کے ساتھ پورے اسرائیل پہ اس دفعہ لانچ کر کے ایران نے دکھایا ہے. تو اگر آپ انٹرسیپٹ بھی کریں اور اس میں ایٹمی وار ہیڈ لگا ہوا ہو تو انٹرسیپٹ ہو کے گرے گا تو وہ وہی نا. تو تابکاری تو اس نے پھر بھی وہی پھیلانی ہے. تو یہ ان کے لیے نیندیں حرام کرنے والا پروگرام تو بن گیا ہوا ہے کہ ہم نے بلاک بسٹر بم B2 کیا 52 بمبار طیارے بھیجے تھے اور فلاں کیا تھا ہم نے، زیر زمین پھاڑ دی ساری سب چیزیں جناب، ایران کی ایٹمی پروگرام اڑا دیا. لیکن کچھ بھی نہ ہوا. پھر اب آپ کیا حملہ کرنے آئے تھے؟ اس وقت جھوٹ تھا یا آج جھوٹ ہے؟ بہرحال ایک پریشانی ضرور ہے اسرائیل کے لیے. امریکہ کا لے پالک ہے اور وہ بھاگ رہے ہیں اس کے پیچھے. تو لگے رہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. انہوں نے اپنا کام کرنا ہے. تو مذاکرات کے ساتھ منجمد اثاثے بھی دینے پڑیں گے. آبنائے ہرمز کے اوپر مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ امریکہ کی کیا پالیسی ہے. بچوں والی بات ہے کہ جنگ سے پہلے وہ کھلا ہوا تھا اور اب جنگ کے بعد کہتے ہیں ہم اسے کھلوا کے کامیابی حاصل کر لیں گے. مطلب کمال ہے جی. مطلب یہ صدر ٹرمپ ہی کر سکتے ہیں اور کوئی نہیں کر سکتا. صدر ٹرمپ ہی کر سکتے ہیں کوئی. سر اب پھر وہ کہیں گے آپ کہ یہ مفروضوں والی بات ہے، لیکن ویسے تو انہوں نے کہا ہے جو پہلے ٹیمیں آئی تھی وہی بھی آئیں گی. لیکن کیا مطلب کہ کچھ ان کے بارے میں کہا نہیں جاتا نا، وہ سوچتے کیا ہیں کرتے کیا ہیں. ہو سکتا ہے جہاز پکڑ کے خود بھی آ جائیں. یہ اب دیکھیں نا، ان کو اس بات کا جو شوق ہے نا کہ سارا کام میں نے کیا ہے، تو وہ امن کا جو سگنیچر ہوگا وہ کرنے کے لیے خود بھی آ جائیں. کوئی ایسا بھی تو سوچی جا رہی ہے نا سر. یہ پاکستانیوں کی جو خوش فہمی ہے نا، جی. بس پھر میں یہی کہوں گا کہ اللہ کرے ہو جائے جو آپ کہہ رہے تھے مفروضے کی بنیاد پہ. میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ انتظامات تو ظاہر ہے اسلام آباد میں 3 دن سے شروع ہیں مکمل ٹھیک ہے. طور پہ. جب میں نے ہفتے والے دن یا ہفتے والے دن میں نے کہا تھا 21 تاریخ کو اسلام آباد میں مذاکرات ہو سکتے ہیں، ہوں. تو وہ چیزیں اب آگے بڑھ رہی ہیں. لوگوں نے اسی دن کہا، میں نے سوموار والے دن کہا تھا کہ 21 تاریخ ہو سکتی ہے. تو پھر اسی دن رات کو 11 بجے شروع ہوئے کہ جی 16 کو مذاکرات ہو سکتے ہیں. انٹرنیشنل میڈیا نے خبر دی. تو ہم نے کہا بھائی 16 کو تو پی ایم ہوں گے ہی نہیں یہاں پہ. تو آج 16 ختم ہو رہی ہے اور پی ایم آپ کو پتا ہے دوحہ پہنچے ہیں. آپ کو اندازہ نہیں ہے اس وقت مودی کے ساتھ کیا ہو رہی ہوگی. وہ رافیل جن کی بنیاد پہ وہ پاکستان کے اوپر چڑھا تھا، وہ رافیل وزیر اعظم شہباز شریف کو سلوٹ دے رہے تھے. آپ کو سر وہ پتا نا جھک یہ سر وہ یہ جھک کر جو سلام کر رہے تھے. تو وہ جو منظر ہے نا، یہ سہانے روح بنا ہوا ہوگا مودی کے لیے. سمجھ آئیے پورے انڈیا جی. میں اس وقت کوحرام برپا ہوگا کہ ہم رافیل لائے تھے پاکستان کو نیست و نابود کرنے کے لیے. اللہ کے فضل سے ہم نے نہ رافیل چھوڑے نہ انڈیا چھوڑا. تو آج وہ سلامیاں ہمیں وہاں سے مل رہی ہیں. ہمارے پرائم منسٹر کو امیر قطر نے ایک رائل پروٹوکول میں ان کی آمد جو ہے سعودی عرب سے، جب وہ قطر کی طرف پہنچے ہیں تو ان کے جہازوں نے سلوٹ بھی دیا اور ان کو ساتھ لے کے آئے ہیں. الحمدللہ پاکستان کی عزت ہے. پاکستان کے وزیر اعظم جب پہنچتے ہیں تو ہم سب پاکستانیوں کی عزت ہے کہ جب کوئی ہمیں، آپ کو ملے، مجھے عزت ملے تو وہ ہم سب کی عزت ہوتی ہے. تو پرائم منسٹر آف پاکستان پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں. دوسری طرف فیلڈ مارشل وہاں تہران میں موجود ہیں. وہ آ کے عباس عراقچی جو اسرائیل کی ہیڈ لسٹ اس میں لسٹ پہ ہیں، اور ہم نے پہلے بھی ان کو امریکہ کے ذریعے رکوایا تھا کہ ایسا کام مت کیجیے گا کہ مذاکرات خراب ہو. تو دنیا چل رہی ہے. جو بات ہو رہی ہے وہ یہی ہے نا کہ پھر جب اللہ عزت دے رہا ہے تو بندے کچھ نہیں کر سکتے. بندے کچھ نہیں کر سکتے. آپ بالکل ٹھیک ہے. میں کہہ رہا نا، آپ جب کہہ رہے تھے نا سلامی، تو میں کہہ رہا تھا وہ ہلکا سا سر نیچے کر کے سلامی دے رہے تھے، اور یہ بات مودی کو اور بھی بڑی چبھ رہی ہوگی. سر 3 روزہ دورہ ہے اور 3 ملکوں کا ہے. مصر کا بھی نام آ رہا ہے. شاید مصر جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے نہیں پتا، لیکن ہمیں جو میڈیا سے خبریں وہ 3 ملکی دورہ ہے. دوسرے پہ پہنچ گئے ہیں جس طرح کا انہیں وہاں پہ پروٹوکول ملا، اور اس کے بعد ترکی جا رہے ہیں اور ترکی میں شاید کسی کانفرنس میں بھی شرکت کر رہے ہیں.
इस दौरे का मकसद क्या है? क्या अपने उन दोस्त ममालिक को ऑन बोर्ड करना है जिन्होंने सब मिलकर ये किया है, जिनके साथ मिलकर किया है? असल में मसला ये है कि दौरा सऊदी अरब अलग था, तुर्की अलग था, बीच में कतर आ गया और आपने इस्तकबाल भी देख लिया। ये 4 दिन का दौरा है ठीक। और चूँकि अंतालिया फोरम है, एक इंटरनेशनल बिज़नेस फोरम भी कह लें, बड़ी दुनिया आ रही है और वहाँ पे कल जो 4 वज़ीर ख़ारजा 29 मार्च को इस्लामाबाद में मिले थे, आपको याद होगा। जी, जिसमें मिस्र, तुर्किया, सऊदी अरब और पाकिस्तान थे, वो फिर कल वहाँ पे मिल रहे हैं साइड लाइन पे। एक तो वो है ना कि जो मौजूदा सिचुएशन में ज़ाहिर है ये सारे मुल्क आपस में किरदार भी अदा कर रहे हैं मिलके। लेकिन एक मुश्तरका फोरम भी बनाने की तजवीज़ चल रही है कि दिफ़ाई फोरम हो, इक़्तिसादी फोरम हो, तिजारती फोरम हो, ये मुल्क मिले और उसके अंदर मज़ीद मुल्कों को ऐड कर लिया जाए। और ये कतर भी उसमें आ सकता है, बाकी ममालिक भी आ सकते हैं। एक नया फोरम तश्कील दिया जाए ताकि मुसलमान ममालिक भी हों, आपस में राब्ते भी हों और एक-दूसरे के जो इक़्तिसादी तौर पे फ़ायदे उठा सकते हैं, पहुँचा सकते हैं, दिफ़ाई तौर पे पहुँचा सकते हैं, ये उन सब के ऊपर पेशरफ़्त है। ये तीसरी बड़ी मीटिंग होने जा रही है इसकी। हो सकता है कि फिर बाद में कोई नए फोरम की तश्कील हो जाए और उसका ऐलान हो जाए और फिर मुस्तकिल एक ये किसी इसका कहीं पे सेक्रेटेरिएट बना दिया जाएगा। जैसे ओआईसी के मुख्तलिफ फोरम चल रहे होते हैं, जीसीसी अपना एक फोरम बना के बैठा हुआ है। जीसीसी का भी मुझे तो अभी कोई पायदार मुस्तकबिल नज़र नहीं आ रहा कि उसमें से मुत्तहिदा अरब अमारात बिल्कुल अलग चला गया हुआ है। तो हो सकता है कि कोई नया फोरम तजवीज़ हो जाए और पाकिस्तान उसके अंदर अपनी जगह पे एक अहम किरदार अदा कर रहा हो, सऊदी अरब अपनी जगह कर रहा हो और सब ममालिक मिस्र, तुर्की मिलके गल्फ़ के कुछ और ममालिक मिलके कोई ऐसा तजवीज़ कर लें कि जो सब एक-दूसरे को बाहम फ़ायदा पहुँचा सकें। बिल्कुल ठीक है। मतलब वो जो एक ब्लॉक की बातें की जा रही हैं, पाकिस्तान, सऊदी अरब, कतर और तुर्की, उसकी बात कर रहे हैं कि आगे जाके वो चले। अच्छा सर, सऊदी अरब के में टू कैसा रहा है आपको? 2 अरब सुना मिल गए हैं आपको, 2 अरब डॉलर मिल गए हैं और बाकी क्या इत्तलात हैं? क्या कुछ लेन-देन या कोई ऐसी? देखिए, लेन-देन से ज़्यादा ना अहमियत का हामिल ये है कि हम वहाँ सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहे हैं। हमारे वहाँ पे जहाज़ पहुँच चुके हुए हैं और आपको पता है ना वहाँ से बहुत करीब है आपका दोस्त मुल्क जी, जी। इसराइल। हाँ। जी, जी। समझ रहे हैं ना दोस्त किस सेंस में जी, मैं जी, कह जी। रहा हूँ। जी, जी। तो ऑस्ट्रेलिया बहुत वो जो नज़दीक है वो। हमने यहाँ बैठ के वो जो हमने खुन्ने सेक रहे थे ना यहाँ बैठ के, वहाँ से हम जी। बिल्कुल और नज़दीक लग गए हैं। तो ये जो हुँ। यार लोगों ने सवालात उठाए थे कि क्या ये ईरान के खिलाफ सऊदी अरब के साथ आपने किया है, तो अब समझ आ गई लोगों को, वो बहुत थोड़ा फासला है वहाँ से, इसराइल जहाँ से शुरू हो रहा है। और इसराइल जी। ने आपको पता है एक और दोस्त मुल्क के साथ मिलके सऊदी अरब के दोनों समुद्रों पे इसराइल को बिठाने की तैयारियाँ की थी। फिर हुँ। यूएई के जहाज़ पे सऊदी अरब ने हमला भी कर दिया था, जो असला लेके जा रहा था यमन पे और फिर वहाँ से बात पब्लिकली ओपन हो गई कि मामलात ठीक नहीं रहे। तो अब पाकिस्तान की एयर फ़ोर्स पहुँच चुकी है, 50,000 फ़ौजियों की भी इतलात आ रही हैं कि होंगे वहाँ पे। तो अरमान शरीफ़ैन के लिए तो हर पाकिस्तानी का दिल धड़कता है ना, हर मुसलमान का दिल धड़कता है। हम पहले भी बारहा ऐलान कर चुके हैं और पिछले साल तो एक बाज़ाब्ता मुआहिदा हो चुका हुआ है। तो हम वहाँ पे अमर भई आवाज़ आ रही है आपको मेरी? आमिर भाई ये जंग भी खत्म हो जाएगी, अमेरिका और ईरान के मामलात भी ठीक हो जाएँगे, खित्ते का अमन भी वापस आ जाएगा और बहुत सारे जो इस वक़्त मुआशी मसाइल हैं वो भी खत्म हो जाएँगे। मुझे ज़रा ये बताएँ कि पाकिस्तान के 26 करोड़ जो अवाम है, उनके लिए इसमें से क्या निकलेगा जो उनकी ज़िंदगियाँ आसान हो सके और पाकिस्तान के मुआशी हालात बेहतर हो सके? आपने कहा ना 2 अरब डॉलर आ गए। ज़ाहिर है कि हमने एक मुश्किल वक़्त में, तो दूसरा सऊदी अरब ने कह दिया परेशानी ना हो। तो बुनियादी तौर पे जब हम दिफ़ाई ताउन में जा रहे हैं, सऊदी अरब के साथ हमारे बेहतरीन ताल्लुकात हैं, उनके 5 अरब डॉलर पहले भी रोल ओवर में मौजूद हैं। पूरी दुनिया से कहीं ये क्वेश्चन नहीं आया कि पाकिस्तान को कोई मसला आ रहा है क्योंकि पाकिस्तान ने मामलात हल कर लिए थे। आपको कतर से भी अच्छी चीज़ें ही मिलेंगी। तो पाकिस्तान ने कमर्शियल बैंकों से भी इंतज़ामात किए हुए हैं। लेकिन अल्लाह करे कि ये पायदार अमन हो तो इंशाअल्लाह इसके फ्रूट्स आएँगे सामने। मैं एक और दोस्त को सुन रहा था जो कल कहीं कह रहे थे कि देखिए ना जब हमने ये जब बांग्लादेश के बाद एक ओआईसी की कॉन्फ्रेंस की थी इस लाहौर में, तो मशरिक़ वुस्ता में पाकिस्तानियों के लिए रास्ते खुल गए थे रोज़गार के। तो इंशाअल्लाह ताला इससे भी जब हम एक बड़ा किरदार अदा कर रहे हैं और हम उसमें कोई वो नहीं कर रहे कि भई हमारा कोई लालच ये है, पहले पाकिस्तान का ही लालच है ना हमारा सबसे पहले। जी। तो पाकिस्तान जब बेहतर है और पहले है
تو پھر جن کے لیے ہم کام کر رہے ہیں ان کو بھی تو سمجھ آئے گی نا کہ ہم نے پوری دنیا کو بچایا. تو جب اگر ہم پھر کوئی بات کریں گے وہ بزنس وینچر کی تو اس کے اندر ان شاء اللہ تعالیٰ بہتری آئے گی. سب سے پہلے گوادر میں $10 ارب کی جو آئل ریفائنری کی بات ہو جی. رہی ہے, اگر وہی اکیلا ایک میچور ہو جائے تو یہاں 10-15 روپے تو پیٹرول میں ویسے اس سے کمی آئے گی. جنگ ختم ہوگی تو پیٹرول کے پرانے پرائس بھی آئیں گے. جب یہ معاملات ہوں گے تو پھر جب IMF کی شرطیں بھی کم ہوں گی تو پھر پیٹرولیم لیوی بھی کم ہوگی. اللہ کرے کہ یہ جس طرح چل پڑے ہیں یہ چلتے رہیں تو بہتری آ جائے گی. آپ کی گوادر اور کراچی کی پورٹس بھی تو آباد ہو گئی ہیں. جتنا کام 2 سال میں کتنا ہوا ہے اتنا صرف 1.5 مہینے میں ہوا ہے. اور اللہ کرے کہ یہ ایسے چلتا رہے, کیونکہ وہ جو یہ نہیں چل پاتی تھی یہاں پہ جو مسائل تھے وہ تو ہمیں پتہ ہی کہاں سے ہوتے تھے اور کون کرتے تھے. بٹ چلے اب نکل پڑا ہے تو اچھی بات ہے یہ بھی. نہیں, ابھی بہت سفر ہے ہمارا. ہماری نیتوں میں بڑا فرق ہے, فقدان ہے, بے ایمانی ہے. ہماری بیوروکریسی ڈیلیور نہیں کر سکتی. ابھی بھی ڈنمارک سے ایک بہت بڑی شپنگ کمپنی آئی ہوئی تھی. ہمارے ایک دوست ہیں, انہوں نے بھی آج بھی لکھا ہے سوشل میڈیا پہ کہ پاکستانی ان کو رستہ نہیں دے رہے اور پھر اسکینڈینیوین یہاں پہ انویسٹمنٹ کے لیے نہیں آئیں گے. تو میں تو پرائم منسٹر کو خود بھی میسج کیا ہے اور میں چاہوں گا کہ پرائم منسٹر اس کا نوٹس لیں کہ اگر کوئی آپ کے پاس انویسٹمنٹ کے لیے کراچی کی بندرگاہ کو چلانے کے لیے بڑا گروپ آ رہا ہے تو ان کو رسپانس کیوں نہیں جا رہا. ان کے خلاف تو لوگوں کی کھچائیاں ہو جانی چاہیے, عہدے اور وزارتیں چلی جانی چاہیے اگر اس میں ان کی نااہلیاں اور غلطیاں شامل موجود ہیں. یہ 2 سال سے عارف شہزاد صاحب اس پہ بہت لکھ چکے ہیں, آج بھی لکھا ہے. اور ہمارے سفیر شعیب سرور صاحب بہت ہی منجھے ہوئے سفیر ہیں. وہ 2 سال سے اس پہ چکر لگا رہے ہیں. ان کا ہیڈ آفس روٹرڈیم ہالینڈ میں ہے. اس پہ بڑی انہوں نے محنت کی ہے, عارف شہزاد نے بھی اور شعیب سرور صاحب نے بھی, ڈیفینیٹ ٹیکنیکلی طور پہ. لیکن جو آپ کہہ رہے ہیں وہ بھی ٹھیک ہے, تو اس سندیلا میں بڑے صاحب بات مسائل. یہی ہے نا کہ پھر ہمیں تقریریں نہیں چاہیے نا, پھر پرائم جی منسٹر سے ہمیں ایکشن چاہیے کہ کون لوگ ہیں جو نہیں ہونے دے رہے انویسٹمنٹ. بات سمپل سی ہے, پھر باتوں سے تو نہیں نا بات بنے گی, عملی سطح پہ کرنا پڑے گا کام. بالکل ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ عامر بھائی, سلامت رہیں, خوش رہیں, بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.